अस्सलाम वालेकुम, यूसीपी टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट हिबा अब्दुल रज़ाक and welcome to another interesting show of the industry meetup. Today we have a very well known and distinguished guest with us. जी बिल्कुल, मैं बात कर रही हूँ मिस्टर नवीद ख्वाजा की, who is a distinguished digital transformation and business analyst and consultant as well, with over 25 years of experience in well-known companies such as British Petroleum, we have eBay, we have GSK as well. अस्सलाम वालेकुम सर. जी वालेकुम अस्सलाम. सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह. सर थैंक यू सो मच कि आपने अपना वक्त निकाला और आप हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं. अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि अपने बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा बताइएगा, बिकॉज लाइक यू वर द फर्स्ट बैच हु ग्रेजुएटेड फ्रॉम फास्ट इन कंप्यूटर साइंस. सर कंप्यूटर साइंस से व्हाट वाज द जर्नी दैट लेड टू दिस? फास्ट इस्लामाबाद का पहला बैच था, फर्स्ट ग्रेजुएट फ्रॉम द न्यू कैंपस दैट दे ओपनड. क्योंकि इंडस्ट्री ज़रा नई थी, मेंटर्स अवेलेबल नहीं थे, फैमिली में अंडरस्टैंडिंग नहीं थी, तो उन्होंने कहा यार क्या कर रहे हो, किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में कहाँ घुस गए हो. तो एज वी लर्नड अबाउट द टेक्नोलॉजी साइड ऑफ थिंग्स, तो पैशन डेवलप होता गया, एनर्जी लेवल्स आते गए. एंड यू नो कि फास्ट में जब आप पढ़ रहे होते हैं तो वो इतना प्रेशर होता है कि आप ना सो सकते हैं ना और कुछ कर सकते हैं, बस पागल हो जाते हैं. तो उस हार्ड वर्क की इतनी आदत पड़ जाती है कि फिर कहते हैं आप जो भी कहोगे कर देंगे. आदत इतनी पड़ जाती है. तो लास्ट 2 years जो होते हैं उसमें आप सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता अंडरस्टैंड कर रहे होते हैं, समझते सिस्टम नहीं आता, सारा कुछ था. इट वाज ग्रेट टू एक्सपीरियंस ऑल ऑफ दैट अंडर द सीवियर प्रेशर. तो वो ग्रिट जो डेवलप हुई, रेजिलियंस डेवलप हुई, वो आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हेल्प करती है ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ में. हम बच्चों को भी ये कहते हैं ईजी वे नहीं हो सकता लाइफ में. सर आपने बात की ईजी वे नहीं हो सकता, तो यू आर द सीईओ ऑफ Zeeko5. तो सर Zeeko5 क्या है? What is it? What is it doing? Okay. थोड़ा सा स्टेप बैक करते हैं. Being a serial entrepreneur, I've got multiple initiatives, right? So उसमें fintech भी है, health tech भी है, culture tech भी है और business transformation की services भी हैं. क्योंकि हमारी बैकग्राउंड टेक्नोलॉजी की स्ट्रेंथ है, लेकिन डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन उसका सेकेंड एस्पेक्ट और फिर कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन थर्ड एस्पेक्ट है. तो Zeeko5 स्पेसिफिकली डील करती है ऑर्गेनाइजेशनल ट्रांसफॉर्मेशन में, जहाँ पे हम ऑर्गेनाइजेशंस की अगर वो स्टार्टअप है तो उसका ऐसा कल्चर डेवलप करते हैं कि उसमें टीम के चैलेंजेस, कल्चरल इश्यूज, वो हाई प्रोडक्टिविटी, मोटिवेशन, वो सारा कुछ सॉल्व करते हैं विद सम वेरी वेल नोन मेथोडोलॉजीज इन बिजनेस एजिलिटी एंड लीननेस. तो Zeeko5 का मेन पर्पज़ है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन को असेस करके उसको हम ट्रेनिंग, कोचिंग और कंसल्टिंग की सारी सर्विसेज देते हैं. सर जो मेथोडोलॉजीज आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें क्या चैलेंजेस फेस हो रहे हैं? सबसे इंटरेस्टिंग ये कि बहुत अच्छा सवाल है. Zeeko5 जब हमने फॉर्म की थी तो मैं तो 20 साल से इंग्लैंड में ही हूँ, और वहाँ पे जब मैं गया था तो एक समझ आई कि मेथोडोलॉजी से वो चलते हैं, फ्रेमवर्क्स के थ्रू लाइफ भी गुजारते हैं, काम भी करते हैं स्ट्रक्चर तरीके से, अच्छे तरीके से, और रियलिस्टिक रह के चलते हैं. हम यहाँ से बिल्कुल केओटिक, नॉन फ्रेमवर्क, नॉन मेथोडोलॉजी बेस्ड लाइफ गुजार के अचानक समझ लें केओस से आप एक स्ट्रीमलाइन जगह पे चले गए. आप समझ लें कि जीटी रोड से मोटरवे पे चले गए. अब एक डिफरेंट माइंडसेट है ना, यू नीड वो, ठीक है उसकी मॉनिटरिंग भी फ़र्क है लेकिन उसकी एक अप्रोच भी फ़र्क है, राइट. तो वहाँ पे जब ये चीज़ समझ आनी शुरू हुई तो आई रियलाइज़ कि मेरा तो पैशन ये नहीं था कि मैं टेक्नोलॉजी डेवलप करूँ, मैं टेक्नोलॉजी इनेबल करूँ, मीनिंग ऑर्गेनाइजेशंस को डिलीवर ना करके दूँ काम, उनकी मेथोडोलॉजी को इम्प्रूव कराऊँ कि कैसे अच्छे तरीके से काम किया जाता है. और उसकी जब रियलाइज़ किया और लोगों ने भी अप्रिशिएट किया कि हाँ यार तुम्हारा बड़ा इस चीज़ में पैशन है, बड़ी एनर्जी है, तो मेथोडोलॉजीज़ के और फ्रेमवर्क्स की मैंने अंडरस्टैंडिंग ली, बहुत वाइड भी और डीप भी. मैंने एग्जांपल देता हूँ. एजाइल मेथोडोलॉजी है, काफ़ी वाइड, काफ़ी वेल नोन, टेक्नोलॉजी साइड से स्टार्ट हुई. उसकी बहुत एक्सपर्टीज़ मैंने ली. उसके अंदर कई फ्रेमवर्क्स हैं जिसमें स्क्रम फ्रेमवर्क है, एक्सपी है और बहुत सारे. तो वो जब बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज़ उसमें ले ली तो आई रियलाइज, मैं था उस वक्त जीरोक्स में, जीरोक्स का होता है, उसमें कोई 1.25 लाख बंदे काम करते थे. तो मैं यहाँ पे मैक्सिमम कंपनी का साइज देखता था पाकिस्तान में, 1000 बंदा हो जाएगा, बहुत बड़ी बात होगी. अब 1 लाख बंदा एक सिस्टम चल रहा है, 1.25 लाख बंदा, तो समझ आई कि बगैर फ्रेमवर्क और मेथोडोलॉजी के काम हो ही नहीं सकता. वो ये इसलिए हम ग्रो नहीं करते ना, पाकिस्तान में कंपनियां बड़ी क्यों नहीं होती, क्योंकि नहीं चलता फ्रेमवर्क से. डिफरेंस क्या नजर आया कि वहाँ पे जब कोई चीज़ को बंदा सीखता है तो उसको फॉलो करता है, उसको समझता है, उसको लाइफ में अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट करता है. यहाँ पे होता है सीखते हैं और जुगाड़ लगानी शुरू कर देते हैं, बस एक चीज़ की और आधी बाकी चीज़ें छोड़ दी. तो मेथोडोलॉजीज में फिर मेरा इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा पैदा हुआ
ایجائل کی میتھڈالوجی اور فریم ورک پہ بات کر لی, پھر کینبن پہ آ گئے, کینبن کی فلاسفی سمجھی, جاپنیز کا جو مائنڈ سیٹ ہے اکیگائی کا سمجھا, پرپز ڈریون لائف اسٹائل, وہ بہت سمجھ پسند آیا, اس پہ بہت ساری ریسرچ کی, پبلیکیشنز کی, بکس لکھی. پھر سمجھ آیا لین, وہ مینوفیکچرنگ والی اس میں ایک ایلیمنٹ تھا, تو مینوفیکچرنگ سائڈ کی میتھڈالوجیز, لین انٹرپرائز پہ چلے گئے, لین سکس سگما میں چلے گئے, ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ. تو یہ جو سارے فریم ورکس اور میتھڈالوجیز ہیں, اس میں میرا اتنا انٹرسٹ پیدا ہوا کہ پھر میں نے اپنا کیریئر ہی شفٹ کر لیا. تو میں پھر ٹیکنالوجی ڈیولپمنٹ خود یا کروانے کی جگہ میں میتھڈالوجی میں چلا گیا. اور اس کا مجھے جو سب سے زیادہ چیز اٹریکٹ کی وہ یہ تھی کہ جب بھی آپ اس اچھے طریقے سے کام کرتے ہیں تو یو آر ایکچولی فلفلنگ یور رول ایز اے گڈ مسلم, کیونکہ ایکسیلنس کی جو اپروچ ہے وہ احسان کے کانسیپٹ سے آتی ہے. اور اسلام میں فالوئنگ the footsteps of Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم, everything is directed towards excellence. آپ جو بھی کریں اچھے طریقے سے کریں, ایون کہ آپ جوتی بھی پہنیں گے تو ایک طریقے سے پہنیں گے, ہے تو صحیح, کرتے کوئی نہیں ہے. تو پھر وہ سمجھ آنی شروع ہوئی, دین وی اسٹارٹڈ میپنگ ان کہ اچھا یار چلو یہ جو لائف ہم نے دیکھی ہے ان کے فریم ورکس اور میتھڈالوجی میں, یہ تو سننا میں تھی ساری, اس کو مرج کر کے پھر ہیلدی لائف اسٹائل اور اس پہ کافی سارا کام کیا. تو دین آئی کمپلیٹلی شفٹڈ ٹورڈز بزنس سائڈ. اس کا ٹرننگ پوائنٹ ایک آپ کو کوئکلی بتا دیتا ہوں. وہاں پہ جب میں نے پہلی ٹرانسفارمیشن دیکھی بڑی, تو مجھے سمجھ آیا کہ دس از وٹ آئی وانٹ ٹو ڈو. ہوتا ہے نا, یو فائنڈ یور پرپز اینڈ یور پیشن اینڈ دے ٹائی اپ. اور وہاں سے پھر میں نے ڈیسائڈ کیا کہ میں یونیورسٹی آف آکسفورڈ جاؤں گا. میں گیا سعید بزنس اسکول سے, اسٹریٹجی اینڈ چینج میں MA کیا میں. اینڈ اس پہ جب مجھے ایگزیکٹو کوچنگ ملی اور جو مینٹرشپ ملی اور پھر جو کالیگز ملے اور جس طرح کے پروفیسرز ملے, تو آئی ریئلائز کہ دس از ایگزیکٹلی وٹ آئی وانٹ ٹو بی. تو وہاں سے پھر جرنی پورا شفٹ ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. سر آپ نے برٹش پیٹرولیم جیسی ویل نون کمپنی میں کام کیا ہے, GSK ہے, وی ہیو eBay. تو واٹ ور دا ایکسپرٹیز دیٹ یو یوزڈ اوور دیئر؟ میں ابھی جو آپ کو میتھڈالوجیز اور جو ایشوز کا بتایا, ایشوز نہیں میں نے بتایا, اس سے میتھڈالوجیز بتائی ہیں. ایشو کیا ہوتا ہے جنرلی آرگنائزیشن میں, کسی بھی آرگنائزیشن میں آپ کو امپلائی انگیجمنٹ پلیز اے وائٹل رول. آپ کی اگر ٹیم موٹیویٹڈ نہیں ہے تو آپ اس سے کتنا کام لے لیں گے, وہ ڈنڈی مارے گی, کوالٹی پہ کمپرومائز کرے گی, بہانے بنائے گی, اور ڈی موٹیویشن کے ڈفرینٹ سمٹمس دکھائے گی ان یور کلچر. چھٹی مار لی, اب رسپانسبلٹی نہیں لی, ڈیڈ لائن میٹ نہیں ہوئی, بہانے جو پتہ ہے آپ کو ٹپیکل بات ہے. اگر ایک ٹیم ہائیلی موٹیویٹڈ ہو تو اس کی پروڈکٹیوٹی نیچرلی زیادہ ہوگی. ہائیلی موٹیویٹڈ ٹیمز اینڈ پروڈکٹیوٹی کی ہماری ایکسپرٹیز ہے. تو ہم eBay کی ایگزامپل لیتے ہیں. eBay نے جب مجھے بلایا تو ان کو پتہ لگا کہ ان کا امپلائی نیٹ پروموٹر اسکور, جو ان کے انگیجمنٹ کا سروے ہوتا ہے, انڈیپینڈنٹلی انہیں کروایا, وہ 51% پہ تھا. اب یہ ان کے لیے بہت الارمنگ تھا, کیونکہ پوری دنیا میں سارے آفیسز کو کمپیئر کریں تو دے ور ایٹ دا لوئسٹ پوائنٹ. اور ان کے MD کو الٹیمیٹم تھا کہ اگر آپ نے ابھی یہ فکس نہ کیا تو ویل شٹ ڈاؤن دا لنڈن آفس. تو پورا آفس بند ہو جانا تھا. اور وہ ٹرائی کر چکے تھے کچھ میتھڈالوجیز امپلیمنٹ کرنے کی, اس سے ہو نہیں رہا تھا. ٹیم ڈی موٹیویٹڈ تھی, ڈس انگیج تھی, اور رفٹ تھی امپلائیز اور لیڈرز کے درمیان. تو وہاں پہ پھر میں نے اپنی بہت سی ڈفرینٹ ایسپیکٹ سے سروسز دی, فرام assessment of their leadership styles, from decision making, from the application of various methodologies in their product development, in their service delivery, in their client engagement, vendor management, ان کی legal side, اس کے بعد ان کی leaders کی executive coaching, leadership retreats. تو یہ سارا کچھ اگر آپ کہیں کہ یار یہ تو بہت کچھ ہو گیا, مطلب اس میں assessment بھی ہوگی, training بھی ہوگی, coaching بھی ہوگی, consulting بھی ہوگی, تو ہوتا الٹیمیٹلی یہی ہے کہ ہم اس آرگنائزیشن کی پروڈکٹیوٹی کو امپروو کروا رہے ہوتے ہیں اور ٹیم کی موٹیویشن بڑھا رہے ہوتے ہیں. تو ہم نے 5 مہینے میں جو چینجز لائی, ایون کہ آفس کا پورا سیٹ اپ, پورا کا پورا ڈیکور چینج ہوا. ہم نے کہا کراس فنکشنل ٹیمز بیٹھیں گی, اپنے سائز سب کچھ. جو MD تھا سب سے انٹرسٹنگلی, اس کا ایک بڑا سا گلاس روم تھا مڈل آف دا بگ آفس, اس کو میں نے آفس سے نکلوا دیا. وہ میں نے کہا آ کے ہمارے ساتھ باہر بیٹھا. وہ ایک گلاس روم میں بڑا سا سیٹ صاحب بیٹھے ہوتے تھے. انہوں نے کہا یہ کلچر خراب کر رہا ہے. تو جو زیادہ کولیبریٹو کلچرز ہوتے ہیں اس میں ٹیمز اپنے پیئر لیول کے ساتھ بیٹھتی ہیں اور یہ ہائرارکی زیادہ نہیں ہوتی. تو MD نے اپنا آفس چھوڑا, وچ واز گریٹ. اور پھر ہم نے لیڈرشپ ٹیم کو ایک کہا کہ آہستہ آہستہ ساری ٹیم کے ساتھ یو گیٹ مور کمفرٹیبل, گلاس سیلنگ کو توڑیں. اور وہاں سے پھر ٹرانسفارمیشن شروع ہوئی. ودن 5 months امپلائی نیٹ پروموٹر اسکور فرام 51% to 78% ہوا. اور ان کا جو بزنس کے لاسز تھے, 25% لاس بھی چل رہا تھا ان پیپل اینڈ ریونیو, وہ بریک ایون ہوا دیٹ ایئر, اینڈ نیکسٹ ایئر دے گرو بیک ٹو 25%. تو ماشاء اللہ وہ اس کا جو ہے نا الحمدللہ بگ ٹرانسفارمیشن تھی, اینڈ ٹو اینڈ. اس کو ٹرن اراؤنڈ پروگرامس کہتے ہیں, کہ کمپنی ایشو میں جا رہی ہے, آپ پورا کا پورا اس کو ٹرانسفارم کر کے باہر لے آتے ہیں اور سکسیزفل کر دیتے ہیں. صحیح ہو گیا. سر آپ نے یہاں پر ایک لفظ استعمال کیا تھا, کراس کلچرل.
क्रॉस फंक्शनल टीम्स भी कहते हैं, क्रॉस फंक्शन एंड क्रॉस कल्चर दोनों. सर डिफरेंट कल्चर्स होते हैं एंड दे आर वर्किंग इन वन प्लेस, इश्यूज तो बहुत आते हैं, ठीक है, दैट कैन बी मॉरल, दैट कैन बी एनी सॉर्ट ऑफ, तो हाउ डू यू काउंटर दैट? अल्हम्दुलिल्लाह एक होता है, अल्लाह ताला डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ देता है. तो मेरा कुछ टाइम बचपन में इस्लामाबाद, ज़्यादा टाइम इस्लामाबाद में गुजरा है, कुछ गिलगित में गुजरा है, नॉर्दर्न एरियाज में 2 साल रहा हूँ, फिर मैं यूएई में भी रहा हूँ 2 साल. तो ये कल्चर्स तो थोड़े समझ आते थे. तो हाफ ऑफ माई लाइफ मैंने इस रीजन में गुजारा है. फिर क्योंकि मिडिल ईस्ट की भी समझ आ गई और साउथ एशिया की भी समझ आ गई, फिर मैं इंग्लैंड चला गया, 20 साल वहाँ हो गए. वहाँ पे मैंने वेस्टर्न कल्चर देख लिया, अमेरिकन कंपनी के साथ पहले ही काम कर रहे थे. तो यू कुड कंपेयर एंड कंट्रास्ट कि यार इन कल्चरल नुआंसेस क्या हैं, लोगों की प्रेफरेंसेस क्या हैं, उनकी इवन सोशलाइजिंग के स्टाइल्स डिफरेंट हैं, उनकी कॉन्वर्सेशन के स्टाइल्स हैं, डिसीजन मेकिंग के फ़र्क है, हर चीज़ फ़र्क है. लेकिन उनको साथ काम कराने में आप एक मेथोडोलॉजी नहीं यूज़ कर सकते. अगेन मैं बार बार मेथोडोलॉजी इसलिए कह रहा हूँ कि जब भी कोई कंपनी वेस्टर्न वर्ल्ड से कोई अच्छा फ्रेमवर्क मेथोडोलॉजी लाती है, वो कहती है हम तो इस तरह काम करते हैं. फिर वो कहते हैं कि आपको हम आउटसोर्स करेंगे या इधर से कंपनियों से काम कराएंगे साउथ एशिया से, क्योंकि चीपर है लेबर. वो बहुत स्ट्रगल करते हैं. और ये हर जगह का कॉमन प्रॉब्लम है कि यार वो कहते हैं यार हम क्या कह रहे हैं, वो क्या जो कहते हैं उसकी ट्रांसलेशन, लैंग्वेज बैरियर कम है, कल्चरल बैरियर बहुत ज्यादा है. और वो जो अप्रोच टू वर्क है, अंडरस्टैंडिंग ऑफ वर्क है, डिलीवरेबल्स का फोकस है, वो सब कंफ्यूज्ड रहते हैं कि यार डिलीवरी वाले ने कहा था मैं कर दूंगा और ये हुआ नहीं. हमारे सारे सप्लायर्स वहाँ पे इंडिया से जनरली आउटसोर्स थे, हैदराबाद से और जगहों से. मैं उनकी ट्रांसलेशन में फिर प्ले करता था रोल, लिटरली भी. समटाइम्स मुझे जो कल्चरल क्यू मिल जाता था, मुझे पता था कि ये तो नहीं समझ आई, लेकिन उसने कहा बोला ही नहीं. मीटिंग में एग्जांपल देता हूँ, कैम्ब्रिज में बैठे हुए हैं, हैदराबाद टीम से पूरा लाइव वीडियो कॉल चल रही है, सब सही है, कॉन्वर्सेशन हो रही है, स्प्रिंट प्लानिंग चल रही थी. और उसमें उन्होंने जिन्होंने कहा जी ये काम है और अगले 2 हफ्ते में अचीव करेंगे. उन्होंने कहा ऐसे ना उनका एक टिपिकल अप्रोच होती है, जी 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 हो जाएगा. अब वो सर जब लेफ्ट राइट करते हैं उनका मतलब यस होता है, लेकिन वो सारे ला रहे होते हैं नो की तरफ. वेस्टर्न वर्ल्ड में नो का मतलब नो है. वो कहें यार ये कह रहा है करेगा मुंह से और सारे ला रहा है ना, ये तो नहीं करेगा. तो उनको फिर मैंने कहा जी एक उनमें थोड़ा ट्रांसलेशन का इशू था, मैंने उनको समझाया, हिंदी में ही बात कर ली कि ये जो आप कर रहे हैं ये प्लीज हेड की मूवमेंट ना करें, कंफ्यूजन हो रहा है इसकी वजह से. और जो लोग क्वाइटर थे, एंगेज नहीं थे, उनको बिल्ड करना. तो समझ आई कि कल्चरल इमोशनल इंटेलिजेंस एक्सपर्टीज बन गई मेरी. ठीक हो गया. मैं फिर डिफरेंट टीम्स, डिफरेंट रीजन्स, डिफरेंट लोगों के डिफरेंट अप्रोचेस को साथ लेके चलने के लिए मशहूर हो गया कि हाँ जी आप बताएं इस सिचुएशन में क्या करेंगे, तो मैं उसको सॉल्व करता था. बिल्कुल. सर आपने इमोशनल इंटेलिजेंस की बात की, तो यू हैव co-authored a chapter in the textbook that is leading self and others with emotional intelligence. जी. So what is that chapter about? हाँ ये अल्हम्दुलिल्लाह बिग ऑनर है. मेरा ख्याल है द ओनली पाकिस्तानी जिनको ये ऑनर मिला है. यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ फ्लोरिडा का बिजनेस स्कूल की टेक्स्ट बुक है, और अभी इस ईयर में उन्होंने इंक्लूड किया इन देयर करिकुलम, जिसमें हमारा चैप्टर छपा है. मेरा एरिया ऑफ एक्सपर्टीज जो है वही कल्चरल एजिलिटी, कल्चरल इमोशनल इंटेलिजेंस, और साथ लीडरशिप कनेक्ट करते हुए हायर पर्पस की तरफ अलाइनमेंट. मैं ऑर्गेनाइजेशंस की ट्रांसफॉर्मेशन में बहुत काम करता रहा हूँ, जहाँ पे पर्पस ओरिएंटेशन हैज बीन इंस्ट्रूमेंटल, हैज प्लेड एन इंस्ट्रूमेंटल रोल. आप ESG की बात करते हैं और बहुत सारे अब नई फ्रेमवर्क्स आ रहे हैं. उसका मकसद क्या है कि एनी बिजनेस दैट इज इन बिजनेस शुड डू समथिंग बियॉन्ड मेकिंग मनी. जैसे हेनरी फोर्ड ने कहा था ना, अ बिजनेस दैट मेक्स नथिंग बट मनी इज अ पुअर बिजनेस. तो मैं उस फिलॉसफी को बड़ा स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि अगर आपका बिजनेस सिर्फ पैसे बना रहा है तो इट डजंट मेक सेंस, इट विल फेल, इट इज बाउंड टू फेल. इट हैज टू ऐड वैल्यू टू द पीपल और टू द प्लैनेट. और जब ये बात आती है तो फिर वेरियस फ्रेमवर्क्स हैं. ESG की जो बात है, एनवायरमेंटली बेनिफिशियल हो, सस्टेनेबिलिटी की तरफ हो, गवर्नेंस ऐसी हो जिसमें लोगों का भी फायदा हो. जब इस चीज़ों की बात करते हैं तो ये बात बहुत बिजनेसेस को समझ आ रही है. BP ने जैसे अपनी ट्रांसफॉर्मेशन की और उन्होंने कहा जी मैं कार्बन न्यूट्रल हो जाऊंगा, मैं वैल्यू ऐड करूंगा, जो भी सारा कुछ करते हैं. इस चीज का ये मेरा कोर पैशन निकला अल्टीमेटली. तो जो प्रोफेसर्स जिनके साथ मैंने ये लिखा है, दे आर ग्लोबल गुरुज इन देयर फील्ड्स. हम 3 ने मिलकर ये चैप्टर लिखा है. एक है टीम इमोशनल इंटेलिजेंस के फाउंडर, वो मेरे पार्टनर हैं, वो है डॉक्टर स्टीव वुल्फ, बॉस्टन में होते हैं. दूसरी है मार्शल जो कि कॉम्प्लेक्सिटी थ्योरी की प्रोफेसर है. और तीसरा मैं पाकिस्तानी देसी. उनको मेरा कंट्रीब्यूशन मेन कल्चरल एजिलिटी और पर्पस की बेसिस पे मैंने फिर वो कंट्रीब्यूट किया, और अब ये चीज़ पूरी दुनिया में बड़े एक्टिवली यूटिलाइज हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह. सर आपने कोट किया था जैसे कि लाइक
بزنس اگر آپ صرف پیسوں کے لیے کر رہے ہیں تو دین اٹس باؤنڈ ٹو فیل. سر ایک اور آپ چیز کوٹ کرتے ہیں, انکریمنٹل پروگریس سروز ایز دا اینٹیڈوٹ ٹو دا انسینٹی آف اینڈ لیس اٹریشن. اس کا کیا مطلب ہے؟ واٹ ڈو یو مین بائی دس؟ یہ جو آئنسٹائن نے کہا تھا نا انسینٹی کی ڈیفینیشن, ڈوئنگ دا سیم تھنگس اوور اینڈ اوور اگین اینڈ ایکسپیکٹنگ ڈفرنٹ ریزلٹس, یہ اسی کی ری انکارنیشن ہے فرام ایجلٹی پرسپیکٹو, فرام بزنس پرسپیکٹو, کہ آرگنائزیشنز ہیں وہ ایک سرٹن طریقے سے وہ کہتے ہیں what got them here won't get them there. یہ فلسفی ہے. کیسے کہ وہ جو کام کر کے اٹریٹیولی ایک اچھے طریقے سے ایک پروفیٹیبلٹی کی طرف چل کے یہاں تک آ گئے ہیں, اب اسی طرح آگے نہیں گرو کر سکیں گے. دے نیڈ ٹو چینج سم تھنگ. تو جو اٹریٹیو انسینٹی ہے وہ یہ ہے کہ وہی کرتے رہیں جو کرتے آئے ہیں اور ریزیوم کریں کہ ریزلٹ ڈفرنٹ آئے گا. تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ اس کے اندر چھوٹا سا ایلیمنٹ چینج کر لو, اس کو ورچوئس سرکل بنا لو تاکہ وہ گرو ہو. گرو کیسے ہوگا؟ انکریمنٹل مائنڈ سیٹ سے. انکریمنٹل مائنڈ سیٹ کیسے ہوگا؟ کنٹینیوس امپروومنٹ سے. کنٹینیوس امپروومنٹ کیسے آئے گی؟ ود دا رائٹ میتھڈالوجیز اینڈ فریم ورکس. مطلب کہ you have to change your methodologies, your framework with time. بالکل مائنڈ سیٹ اور ہارٹ سیٹ دونوں پہ کام کرنا پڑے گا. بالکل. سر I would like you to like give the message to our youth اور ہمارے ناظرین جو یہ شو دیکھ رہے ہیں. یوتھ کے لیے میری ایک ہی ریکویسٹ ہے, کنٹینیوس امپروومنٹ کو اپنی لائف کا کور کمپوننٹ بنا لیں. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ اپنی لائف کے اندر کنٹینیوس امپروومنٹ کو ہیبٹ کے طور پہ لیں. اینی تھنگ دیٹ یو ڈو ان یور ڈیلی لائف, اینی تھنگ دیٹ یو ڈو ان یور سوشل انٹریکشنز, ہر چیز میں ایکسیلنس کو پرسیو کرنا ایک تو سننا ہے ہماری لائف کا یہ پارٹ ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی ہم لوگ یوتھ کے خاص طور پہ یہ میسج یہ ہے کہ آپ لوگ شارٹ کٹس لینے کی عادت پڑ جاتی ہے اس کلچر میں, which is leading to bad name to the country and a loss of your talent. کیونکہ آپ کا gift is unique. Every human being has a gift, a unique gift. اگر آپ اپنا یونیک گفٹ نہیں ڈھونڈ سک رہے تو آپ کے ارد گرد کے لوگوں کا کام ہے کہ اس کا ایک ایکچوئل گفٹ نکلوائیں. پیرنٹس کا کام ہے, ٹیچرس کا کام ہے, آپ کے پیئرس کا کام ہے, دوستوں کا کام ہے. ہمارے دوست جھکتے لگانے نہیں چھوڑتے. مطلب مقصد یہ تھا کہ کنٹینیوس امپروومنٹ ہو, ایکسیلنس کی پرسوٹ ہو اور انلاک دا ٹرو پوٹینشیل کا سینیریو. اور یوتھ اگر اس چیز پہ نہیں کام کرے گی تو یہ فکس نہیں ہوگا. ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری بات, اگر آپ ایموشنل انٹیلیجنس پہ کام نہیں کر رہے, which includes all your social intelligence, آپ کی human interactions اور human psychology with the heart, اس چیز کو نہ سمجھنے کا مطلب ہے آپ اپنی فیوچر پروف نہیں کر رہے کیریئر کو. فیوچر پروف کی کیوں میں امپورٹنس لیتا ہوں زیادہ, وہ یہ کہ آج جو بندے گریجویٹ ہو رہے ہیں اس وقت, جو ڈگری میں جوائنڈ ہیں, کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ کیریئر ایگزسٹ کرے گا بائی دا ٹائم یو گریجویٹ. تو یوتھ کے لیے یہ کی میسج ہے کہ they need to get the mentors sorted. They need to have the right mentors for the right roles. They need to engage with them. Executive coaching میں invest کریں اپنے اوپر. یہ فضول ڈیوائسز خریدنا اور شو آف کے لیے برانڈیڈ سامان خریدنے سے زیادہ بہتر ہے اپنا, یہ وہ بھی چلیں, وہ بھی بہت شوق تو لے لیں, لیکن انویسٹ کریں اپنے کیریئر کے اوپر, اپنے مائنڈ سیٹ کے اوپر, اپنے ہارٹ سیٹ کے اوپر. اپنے کوچز کو انگیج کریں. تعلیم اور تربیت کو جب آپ سیپریٹ کریں گے, گیم ختم ہے. there is no survival for you. chaos, mostly chaos. Thank you so much sir. سر بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے ساتھ بہت ہی انفارمیٹیو, بہت ہی انگیجنگ جو ہے گفتگو کی سر نے. اور میں امید کرتی ہوں کہ جو ہمارے ناظرین ہیں انہوں نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا اس شو سے. اور جیسے کہ سر نے کہا کہ ہمیں شارٹ کٹس پرسو نہیں کرنے چاہیے. وی شوڈ ٹرائی ٹو لائک پرسو ایکسلنس بیکاز دیٹ از واٹ ول انلاک آور ٹرو پوٹینشیل. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.